बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़िज़ सारिफ़ीन, आज आपकी खिदमत में दिल को तड़पा देने वाली कहानी लेकर हाजिर हूँ। उम्मीद है कि ये कहानी आपको बेहद पसंद आएगी, और अगर कहानी पसंद आ जाए तो कहानी को लाइक ज़रूर कीजिएगा और सवाब की नीयत से शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है ये बात किसी के दिल में उतर जाए और वो राह रास्त पर आ जाए। और जो हज़रात हमारे चैनल पर नए हैं, उनसे हमारी एक गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली का मेंबर बन जाएं और साथ ही बेल की अलामत को भी दबा दें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। प्यारे दोस्तों, चलते हैं हमारी कहानी की तरफ। औलाद को हलाल खिलाना है या हराम, फैसला आपका है। मैं नाइट ड्यूटी के बाद घर में आराम कर रहा था कि गली में होने वाले शोर शराबे से मेरी आंख खुल गई। अरे, तुम जैसी माँ का बेटा होना ही क्या एक अजाब से कम है जो तुम अब मेरे घर रहने चली आई हो। गली में एक हंगामा बरपा था। पड़ोसी का जवान लड़का अपनी माँ को बातें सुना रहा था, साथ ही साथ गालियाँ भी दे रहा था। मुझे बहुत अफसोस हुआ कि ये किस तरह अपनी माँ को घर से बाहर निकाल रहा है। ज़हीफ़ खातून के साथ उसकी बड़ी बेटी भी मौजूद थी। अरे अम्मी, उस डायन ने तुम्हारे बेटे पे तावीज़ गंडे करा दिए हैं, बेटी ने भाभी की तरफ देखते हुए कहा। यह सारा तमाशा रोड पर ही हो रहा था। तुझे कुछ शर्म नहीं कि कैसे मैंने तुझे पाला है? तुझे बोलना नहीं आता था, ये मैंने तुझे सिखाया था। ये जो कैंची की तरह तेरी ज़बान चल रही है ना, जो तू इस ज़बान की धार को अपनी माँ के कलेजे पर चला रहा है, ये किसी और की नहीं है, मेरी ही दी हुई है। ये जो आज तू इतना बड़ा हुआ है, मेरे ही दूध पर तेरी इब्तिदाई परवरिश हुई थी। और सुन, तुझे मैंने कई ऐसी रातों में पाला जब सख्त सर्दी होती और तू पेशाब कर देता था। मैं गीले में सोती थी और तुझे सूखे में सुलाती थी। मैंने अपने हिस्से का खाना तर्क किया, मगर तुझे पेट भर कर खाना खिलाया। आज उसी माँ के लिए तेरे पास 2 रोटी नहीं हैं। खातून ये कहते कहते रो पड़ी। मुझे बड़ा अफसोस हुआ। मैंने अपने ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोला और उन्हें अंदर बिठा दिया और उनके बेटे को भी बिठाया और कहा, आप यहाँ आराम से बैठकर बात करें। मामलात बातचीत से ही तय होते हैं, लड़ाई झगड़ों से तो नफ़रतें ही बढ़ती हैं। ज़ईफ़ खातून के बात करने के अंदाज से मालूम होता था कि वो एक अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं। उनके दरमियान गुफ्तगू हुई तो कोई ख़ास बात मुझे ऐसी नज़र नहीं आई जिसे मैं फ़साद की जड़ कहूँ। बेटी का रवैया अपनी भाभी के लिए यकीना ख़राब था और उसका सबब माँ की मोहब्बत थी। मैंने खातून से पूछा, आंटी, आप तो पढ़ी लिखी मालूम होती हैं, फिर क्या सबब है कि आपका बेटा पढ़ने लिखने के बावजूद इस कदर नालायक है? ये सुनकर उनकी आंखें बरसने लगीं। गमगीन कैफियत में कहने लगी, बेटा, सारा कसूर मेरा ही है। नहीं अम्मी, भाई ऐसा नहीं है, ये उस चुड़ैल ने कुछ कराया है। मेरे भाई पर बहन ने कदरे तल्ख होते हुए कहा। नहीं, वो लड़की बहुत अच्छी है, मेरी बहू में कोई ख़राबी नहीं है। गलती तो सारी मेरी थी, ज़हीफ़ खातून ने बेटी की बात की तरदीद करते हुए कहा।
میں حیران بھی تھا اور پریشان بھی کہ کیا معاملہ ہے۔ ساس اور بہو کی تعریف، وہ بھی ایک ایسے وقت میں جب بیٹا ماں کو گالیاں دے رہا ہو۔ خاتون نے شاید میری پریشانی کو بھانپ لیا، کہنے لگی، بیٹا معاملہ یہ ہے کہ میرے شوہر کی آمدنی کم تھی، ضروریات تو پوری ہو جاتی تھیں، مگر خواہشات کا رونا ہمیشہ رہتا تھا۔ میں انہیں مجبور کیا کرتی تھی کہ کہیں سے بھی لاؤ، ہماری خواہشات کو پورا کرو، اور ان کو حرام کمائی پر مجبور کرتی تھی۔ میرے شوہر مجھے حلال کمائی کا درس دیتے اور کہتے، شبنم، حلال میں برکت ہے، لیکن میرے سامنے اپنے جیٹھ جیٹھانی دیورانی بھابھی کی عالیشان زندگی آ جاتی اور میں کہتی، نہیں، میں اپنے بچوں کو احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہونے دوں گی، میں اپنی اولاد کو کسی سے کمتر نہیں پہناؤں گی، میں اپنے بچوں کو بھی شہر کے مہنگے ترین اسکولوں میں پڑھاؤں گی جن میں میرے رشتہ داروں کے بچے پڑھتے ہیں۔ وہ مجھ سے کہتے، شبنم، ہر ایک کا نصیب جدا جدا ہے، ایسا نہ ہو کہ ابھی خواہشات پوری ہو جائیں اور کل ضروریات کے لیے بھی ہم محتاج ہو جائیں، کیونکہ رزق تو مقدر ہے جو مل کے رہے گا، یہ انسان پر ہے کہ وہ حلال کماتا ہے یا حرام۔ لیکن میری ضد پر آخر وہ کب تک مجھ سے لڑ سکتے تھے؟ میں نے انہیں حرام کمانے پر قائل ہی نہیں بلکہ مجبور کیا تھا۔ وہ کہا کرتے تھے، شبنم، تو دیکھ لینا، جس اولاد کے لیے تو نے مجھے حرام کمانے پر مجبور کیا ہے، اس سے تجھے راحت نصیب نہیں ہوگی، حرام کمائی میں کبھی برکت نہیں ہوتی۔ بس بیٹا، ان کا باپ غلط نہیں کہتا تھا۔ آج مجھے احساس ہوتا ہے، کاش کہ میں نے اپنی اولاد کی پرورش حرام سے نہ کی ہوتی۔ یہ کہتے ہوئے ان کی آنکھیں ایک مرتبہ پھر جھلک پڑیں۔ اے اللہ، مجھے معاف فرما دے، میں تیری نافرمان بندی، مجھے معاف فرما دے اور میری اس سزا کو ختم کر دے۔ انہوں نے دوپٹے سے آنسوؤں کو صاف کیا اور کہا، بیٹا، اولاد کی پرورش حلال کمائی سے ہی کرنا، ورنہ بڑھاپے میں میری طرح ذلیل و خوار ہوگے۔ ابھی خواہشات کو مار لینا، ورنہ بڑھاپے میں ضروریات کے لیے بھی ترسو گے۔ اللہ حافظ کہہ کر وہ میرے گھر سے نکل گئیں۔ پیارے دوستو، یہ ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے جو ہم آج کما رہے ہیں۔ ہم بس یہ نہیں دیکھتے کہ وہ کہاں سے آ رہا ہے، کیسا ہے، حلال ہے یا حرام ہے۔ ہم بس اس جستجو میں لگے ہیں کہ بس جہاں سے بھی آئے بس پیسہ آنا چاہیے۔ میرے پیارے دوستو، بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، سب سے ایک گزارش ہے، حلال کی طرف جائیں جس میں برکت ہی برکت ہے۔ حرام میں ہمیں وقتی سکون تو مل جاتا ہے، لیکن راحت نہیں ملتی، دل کا سکون نہیں ملتا۔ دل کا سکون چاہتے ہو تو حلال کی طرف آؤ۔ پیارے دوستو، کہانی کیسی لگی؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ آپ کا میزبان رانا خالد اجازت چاہتا ہے۔ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی کسی نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔